जून के अंदर उम्रे की अदायगी का प्रोग्राम रखते हैं। अगर कोई साहिब सही तरीके से उम्रे की अदायगी चाहते हों कि सुन्नत के ऐन मुताबिक दीन के तकाजे और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अल्लाह की बारगाह के अंदर पेश हों और मौलाना के साथ वो सफ़र का इरादा रखते हों तो जामे मस्जिद मोहम्मदी करीमिया से रब्ता करें और वहाँ अपना नाम लिखवाएं और बाज़ाब्ता ऐलान भी हम करेंगे। मौलाना इंशाअल्लाह जून के अंदर इनका इरादा है, जितने ज्यादा आदमी होंगे कुछ बचत भी होगी और खालिस दीनदारी का एक माहौल भी होगा और हर वक्त अल्लाह ताला के फजल करम से जितने दिन आप वहाँ मक्का और मदीना और हरमैन के अंदर रहेंगे मौलाना आपकी रहनुमाई के लिए पहम मौजूद होंगे। मैं फिर दोबारा बताता चलूँ कि मुफ्ती आजम पाकिस्तान मोहतरम मौलाना मोहम्मद इसाक मद्दजिल आली माह जून के अंदर उम्रा की अदायगी के लिए तशरीफ ले जाने का इरादा रखते हैं। अगर कोई साहिब मौलाना की मुसाहबत करना चाहते हैं तो जामे मस्जिद मोहम्मदी करीमिया सत्याना रोड पे एक मस्जिद है रहमान ज्वेलर वाली गली में, वहां अपना नाम रजिस्टर्ड करवा दें। बाकी मामूलात और मामलात के बारे में वहीं से इस्तिफसार कर लें और वहीं से रखते सफर बांधेंगे और फिर हरमैन की तरफ जाएंगे और इतने दिन मौलाना आपके साथ होंगे, कदम कदम पर आपकी रहनुमाई करेंगे कि बैतुल्लाह के अंदर जाना कैसे है, तवाफ कैसे करना है, जियारतें कैसे करनी है, सफा मरवा की सही कैसे करनी है, कैसे उठना और कैसे बैठना और बाकी जिंदगी जो है वो दिन कैसे गुजारना इंशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैर। चलें, ये तो एक मौलाना बहुत जरूरी ऐलान था। हम दुआ करेंगे कि आपके लिए कि हाफिज़ल्लाहु फी हल्लिकुम व तिरहालिकुम, कि अल्लाह ताला सफर और हदर में आपकी मुआवनत फरमाएं और आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाएं। तारीख के बारे में सवाल था। तारीख के बारे और तारीख सबकी सांझी है मौलाना, और हर बंदे को यहाँ से खैर मिलती है। अगर कोई इस्लाम के हक में चाहता है उसके लिए भी ये तो मोहतरम मियां साहब सिर्फ हदीस तारीख का मामला नहीं, जिस इल्म के आदमी खिलाफ हो जाते हैं ना उसको बदनाम करने के लिए फिर बातें बनाते हैं। तारीख लिखने वाले हमारे वही इमाम हैं जो मुफस्सिर हैं, मुहद्दिस हैं, फकीह हैं, जिन पर सारा दिन खड़ा है। वो बाजारी आदमी नहीं थे कि इधर उधर की बातें लिखते थे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। भाई जान ना घर का मसला बहुत उलझा हुआ है। हमने रजिस्ट्री के लिए पैसे दिए थे, वो रजिस्ट्री के लारे लगा रहा है, 1 साल हो गया है। आप प्लीज बस नमाज पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ करें, बस यही है कि नमाज पर जोर दें। थोड़ी बात सारा दिन नमाज पर जोर दें, अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा फरमाएंगे। ये जुमेरात के दिन मौलाना से मिल लें, इंशाअल्लाह मसले हल होंगे। ठीक है जी, मिलता कोई नहीं, ये मसलों का वक्त थोड़ा सा ये भी जाया कर दे। लोग डरते भी हैं शायद को हदिया नजराना भी आपकी खिदमत में पेश करना पड़ेगा। ऐसा नजराना तो यह है कि मेरे पास से चाय पीते हैं, मुफ्त में कागज और कलम जो है मोहर लगा कर देता हूँ, फिर उसका हक ये है कि यहाँ मुझे तंग जाते वक्त कोई किताब भी ले जाते बहुत किताबें ले गए चोरी। ठीक है, मौलाना के बारे में हम बताते चलें कि मौलाना मोहम्मद इसाक मद्दजिल आली, चूंकि कुछ लोग रूहानी मसाइल के सिलसिला के अंदर परेशान है, रहनुमाई चाहते हैं, हम बहुत मादरत के साथ इस प्रोग्राम के अंदर वज़ाइफ नहीं बताते। मौलाना जुमातुल मुबारक के रोज, जुमेरात के रोज सुबह 10 बजे से लेकर नमाज असर तक मस्जिद के अंदर तशरीफ रखते हैं। आप वहां बिलमुशाफा मुलाकात भी कर सकते हैं और इनसे राजदारी के साथ अपनी बात भी कर सकते हैं। और ये बात ज़हन के अंदर रखिए कि जैसे कि मौलाना अभी फरमाया कि मुझसे चाय पिए, पानी पिए, कागज कलम भी मैं अपना इस्तेमाल करूंगा और जाते वक्त शायद कोई किताब भी तोहफे में दे दें। ले जानी जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो तारीख के बारे में ये बात समझ लें कि जैसे तफसीर की किताबों में बहुत सी गलत बातें भी लोगों ने दर्ज कर दी, अब तफसीरें दरियाबुर्द कर दी, कुरान मजीद की तफसीरें उठा लो, ऐसी ऐसी गप्पे हैं, खुराफात हैं, सारा दीन बर्बाद हो जाता, मगर छांटी की जाती। हदीस है अल्लाह के रसूल की तरफ मनसूब, उस पर बाकायदा दफ्तर है मौजूआत के मन घट कि हजूर ने ये फरमाया, हजूर ने तो 2 नंबर बात से परेशान नहीं होना चाहिए। तारीख बहुत बड़ा इल्म है, इतना बड़ा इल्म कोई ना कहे ये तो तारीखी बात बकवास करते हैं। तारीख कुरान हदीस की तरह मुरतब हुई है, लिखने वालों ने सनद दी है कि मैंने कुरान से सुना, मैंने। अब उलमा ने काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, ये पहले होना चाहिए था। कुछ उलमा उठे जिन्होंने तबड़ी, जो इतना बड़ा मजमूआ हर चीज आ गई, ये ठीक है कि ये ईमानदारी उन्होंने नहीं एक तरफा बातें लिखी, जो किसी ने सुराई लिख, कुरान ने मुझे लिख कर ये भेजा, कुरान ने ये बयान किया। वो शुरू में कहते हैं कि ऐसी रिवायतें भी जो खुद मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं लिखूं, मगर ईमानदारी ये कि जो किसी ने कहा लिख लिया। अब काम था कि उसको छांटी होगी। ऐसे और माँ उठ खड़े जो हदीस के माहिर थे,
اب انہوں نے تبڑی پر بھی کام کیا کہ یہ روایتیں صحیح ہے، یہ غلط، باقاعدہ حدیثوں کی طرح لکھی گئی۔ گھر میں بیٹھے لوگ کیا کہتے ہیں کہ تاریخ کوئی نہیں، بھائی علم ڈھونڈو، اس طرح تو حدیثیں بھی چھوڑنی پڑیں گی، اس میں بناوٹی تھوڑی ہیں، تفسیریں جو رد کرنی پڑیں گی، اس میں من غلط باتیں۔ پریشان نہیں ہونا چاہیے، بازاروں میں 2 نمبر مال بھی بکتا ہے، مگر سونے اور ہیروں کی دکانیں بند نہیں ہوگی، لوگ ڈھونڈتے ہیں کہ صحیح غلط کیا۔ تاریخ کی چھانٹی، علم بہت بابرکت ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ علم اگر سیکھنا چاہتے 2 ہی طریقے کہ جو دنیا میں کر رہا ہوں، زمین آسمان میں سورج آ رہا، چاند طلوع، بارشیں، نباتات، جانور، میری بنائی چیزوں کو دیکھو۔ ایک کہ اللہ تعالیٰ مناظر قدرت کا بیان کرتا، دوسرے تاریخ بیان کرتا ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر پڑھ لو کہ دنیا میں کیا ہوتا رہا، جس کو ہم نے یہ رستہ اختیار کیا، ترقی کی، جو ادھر چلے برباد ہو گئے۔ تاریخ سمجھے اللہ تعالیٰ کا روزنامہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا پر کیسے حکومت کر رہا، لوگوں کو مہلت دیتا، پھر پکڑتا بھی ہے، ہماری آنکھیں کھولتا کہ دنیا میں دیکھ لو کہ انجام کیا ہوا فرعونوں اور نمرودوں کا۔ ہم آنکھیں نہیں کھولتے تو راگ بات۔ قرآن اگر ایک تاریخ فضولی ہوتی، قصوں سے کیوں پر کافر کہے قصے ہی ہے، اس میں قصے نہیں، یہ مہر ہے کہ دیکھو بار بار یہ ہوا، تجربہ ہے۔ تو تاریخ کی قدر کریں، تاریخ کی کتابیں خریدیں، پڑھیں، آنکھیں کھل جائیں گی کہ اللہ تعالیٰ دنیا بنا کر کہیں چلا نہیں گیا، وہ دیکھتا رہتا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، مولوں کے تختے اٹھ رہے ہیں، تاتاری دفاع ہو رہے ہیں۔ تاریخ بہت برکت والا ہے، پڑھتے ہے کوئی نہیں، بات تاریخ ہے جی، تاریخ مذاق ہے۔ ابن کثیر، ابن اسیر، ابن جری، یہ امام ہے قرآن و حدیث کے، انہوں نے لکھی۔ جی سوال ہے مولانا ہمارے پاس ایک کہ آپ نے یہ تو بتا دیا کہ فاتحہ کے بارے میں یہ ہے کہ اگر پڑھے نہ پڑھے نماز بہت خوبصورتی کے ساتھ وضاحت فرمائی۔ بالکل۔ اب بھائی نے ایک سوال ہم سے یہ پوچھا ہے کہ نماز میں قرآن کریم کی تلاوت کی کم از کم مقدار یا آیات کی حد کیا ہے؟ فاتحہ کے بارے میں نے عرض کر دیا، نہ پڑھنا نہ پڑھنا کوئی بات نہیں، مگر اگر کوئی چاہتا نا کہ زیادہ بہتر راستے پر چلے تو اس کو چاہیے کہ جن رکعتوں میں امام اونچی آواز سے پڑھتا ہے خاموشی سے سنے، فاتحہ پڑھنے کی کوشش نہ کرے، نہ اس کا پوری توجہ سے سن سکتا، نہ خود پڑھ، تجربہ کر کے دیکھ لو، ادھر امام کے منہ میں ابھی آیت ہوتی ہے، ادھر آپ کو فکر پڑی ہوئی ہے، کوئی مزہ نہیں، خاموشی۔ اور جو ایسی رکھتے ہیں کہ ان میں دل میں پڑتا، ان میں جو چپ رہتے ہیں وہ بھی خواب خواہ کی زیادہ، کیا فائدہ اس میں چپ رہنے کے؟ بڑے بڑے حنفی بھی مان گئے کہ زور اثر میں یار کیا کرنا، کہتے ہیں قرآن سنو، کہتے ہیں اس کے منہ کے ساتھ کہاں جا کر گئے۔ تو عقل کی بات یہی ہے جس کو زیادہ اماموں نے پسند کیا، عادل اقوا احوط، کہ جہری میں خاموش رہے، سری میں پڑھ لے، باقی جہری میں بھی پڑھے غلط نہیں کہہ سکتے۔ حضرت عمر جیسے عبادہ بن ثابت، بڑے بڑے لوگ پڑھتے، کوئی نہیں پڑھتا، زید بن ثابت ابن عمر جیسے لوگ نہیں پڑھتے۔ اس لیے مسئلہ نمازیں سب کی ٹھیک، اعلیٰ طریقہ یہ درمیانہ۔ جی دوسری بات کی حد کیا ہے؟ فاتحہ کے علاوہ بھی ہم قرات کرتے ہیں؟ ہاں، فاتحہ کے علاوہ بھی قرات، بالکل۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فاتحہ کے علاوہ بھی پڑھا ہے، بڑی تاکید کی ہے۔ اب اس کی حد کیا ہے؟ باقی امام تو کہتے ہیں ایک آدھ آیت بھی پڑھ لے ٹھیک ہے۔ ایک آیت کے حوالے سے سوال ہے کہ اگر سورۃ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے آخری حصے میں سے 3-4 لفظوں سے پہلے ہی وہ اللہ اکبر کر کے رکوع میں چلا جائے تو گنجائش ہے؟ یہ امام تو یہ کہتے ہیں، مگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یا تو آیت جو ہے نا وہ لمبی ہونی چاہیے جو 3 آیتوں کے برابر ہو جائے، انا اعطیناک الکوثر چھوٹی سے چھوٹی نہ اتنی لمبی ہو، یا پھر 3 آیتیں تو ہو قرآن میں۔ اگر سورت ہی چھوٹی ہو تو ٹھیک ہی ٹھیک ہے نا، اگر دوسری جگہ سے پڑھتا ہے تو یا چھوٹی 3 آیتیں ہوں، یا کوئی بڑی آیت جو نا 3 آیتوں ایسی، یا ان سے بھی لمبی، آیت الکرسی بھی ایسی ہے، آیت المدائنہ جو سورہ بقرہ کے آخر میں قرض تو لکھ لو، وہ اس سے بھی لمبی ہے، تو ایسی اگر پڑھ لے تو نماز ٹھیک۔ اگر آیت الکرسی آدھی سے کچھ زیادہ یا کم پڑھ لے کیا یہ تو پوری پڑھنا، اگر درمیان میں کوئی مصیبت آ جائے تو کوئی بات نہیں، ورنہ آیت کے ساتھ کیوں ایسا کرنا کہ آیت کے ٹکڑے کرے، ایک آیت بھی پوری گنجائش کی بات پوچھ رہے ہیں؟ گنجائش ہے ہی ہے۔ ٹھیک، جزاکم اللہ خیر۔ یہ تو ہر آدمی کی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بات کہ سورہ فاتحہ سے آگے جو پڑھے گا بہتر ہے، نہ پڑھے گا سورہ فاتحہ پڑھ کر رکوع کر لینا، نماز ٹھیک۔ اچھا، کیا صدقہ کسی غیر